यहाँ तक मित्रों, मैं आया था, कुछ लोग मुझे मिलने आ गए, मेरा काफला रुक गया था, तो मैंने पूछा भाई क्या हुआ? तो साहब आपको मालूम नहीं है शुक्रवार है। क्यों शुक्रवार को क्या होता है? मैं तो थोड़ा सोचने लगा कि मुझे मेरा जनरल नॉलेज वीक हो गया, शुक्रवार में क्या होता है? तो उसने कहा शुक्रवार को नेशनल हाईवे बंद कर वहां नमाज पढ़ने की इजाजत दे देते हैं। शुक्रवार को छुट्टी देने की भी हिमाकत करने की सोची थी इन्होंने। मित्रों, ये तुष्टीकरण और एपिसमेंट करने वाले, ये तुष्टीकरण और एपिसमेंट करने वाले कभी भी देवभूमि का काम नहीं। देश का होम मिनिस्टर है, वजीर दाखिला है, उत्तराखंड में जाकर अमित शाह अनार शनार तकते और कहते हैं कि मुसलमान रोड पर जुम्मे की नमाज पढ़ते हैं, रोड पर पढ़ते हैं और ट्रैफिक को रोक देते हैं। अमित शाह साहब, अगर हम जबान खोलेंगे ना तो बहुत सी बातें बता सकते हैं आपको, रोड पर क्या क्या होता है, रोड पर क्या क्या होता है बता सकते हैं, मगर आपको तकलीफ क्यों? अगर नमाज 10 मिनट के लिए पढ़ी जा रही है तो आपके पेट में दर्द क्यों हो रहा है? और अगर भारत में जुमे के दिन अगर किसी मुसलमान को नुकसान होगा अमित शाह, तो आप जिम्मेदार होंगे, क्योंकि आपने तकरीर करके अपने उन गुलामों को हुक्म दिया है कि जुमे की नमाज में मुसलमान ऐसा करता है। आपकी जिम्मेदारी होगी अगर जुमे के दिन किसी मुसलमान का बाल गिरना चाहिए। इस तरह का बयान एक होम मिनिस्टर देता है। एक फकीर उत्तराखंड के इलेक्शन को जीतने के लिए इतनी नफरत क्यों रखते हैं मुसलमानों से बीजेपी वालों? आप तो संविधान पर वोट लिए ना, आप तो संविधान पर हल्फ लिए जिसको बाबा साहेब अम्बेडकर ने बनाया, और उस संविधान में सबको बराबरी का मौका दिया गया, राइट टू इक्वालिटी फंडामेंटल राइट है। मगर अमित शाह नफरत की बात कर रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे ये गुजारिश करने आया हूं कि उत्तर प्रदेश की सियासत आप मुझसे अच्छा जानते हैं। पिछले 50-60 साल से मुसलमानों ने, उत्तर प्रदेश ने जरूर भारत की जमहूरियत को और उत्तर प्रदेश की जमहूरियत को मजबूत किया। हमारे बुजुर्गों ने भारत की जमहूरियत को मजबूत करने के लिए अपना खून पसीना बहाया। हमने अपने वोट का इस्तेमाल किया और हमने मुख्तलिफ सियासी पार्टियों को इक़्तिदार से नवाजा। बरसों आपने कांग्रेस का साथ दिया, उसके बाद चौधरी चरण सिंह ने लोकदल बनाई, आपने उनका भी साथ दिया। फिर उसके बाद समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी को आपने वोट देकर कामयाब किया। मैं आपको बतलाने आया हूं, आपसे गुजारिश करने आया हूं कि मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अब की बार आपको अपनी क़यादत को, अपनी लीडरशिप को बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप उत्तर प्रदेश के हालात पर नजर डालेंगे तो भारत की जमहूरियत और उत्तर प्रदेश की जमहूरियत की एक तल्ख हकीकत है, और वो तल्ख हकीकत ये है कि जिस समाज, जिस बरादरी के पास उसकी सियासी ताकत होगी, उसकी लीडरशिप होगी या उसकी क़यादत होगी, उसी समाज के मसाइल को, तकालीफ को सुना जाता है। जिस समाज के पास सियासी लीडरशिप होती है, उस समाज अपने लिए इंसाफ करा सकती है। वो समाज अपने हक का मुतालबा नहीं करता, बल्कि अपने हुकूक को हासिल कर लेता है। मेरे आने का मकसद उत्तर प्रदेश को सिर्फ यही है कि मैं हजारों किलोमीटर दूर से अगर यहाँ पर आ रहा हूँ तो अल्लाह सुब्हाना व तआला मेरे दिल का हाल जानता है। मैं अपनी मकबूलियत के लिए या अपनी अना की तस्कीन के लिए नहीं आया हूँ। मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ ताकि मैं कुछ जो जिंदगी का मुख्तसर सा वक्त अल्लाह ने हम तमाम को दिया है, मैं अपनी जिंदगी के वक्त को
اتر پردیش بلکہ پورے ملک میں مسلمانوں کی ایک سیاسی قیادت کو بنانے میں اپنا وقت لگا رہا ہوں۔ مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے، مجھے آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی اسد الدین اویسی سے اتفاق نہیں رکھتا، اگر کوئی اسد الدین اویسی سے نفرت بھی کرتا ہے، تو میں ان نفرت کرنے والوں سے جو مجھ سے اتفاق نہیں رکھتے، میں ان سے بھی اپیل کر رہا ہوں کہ میں مسلمانوں کا لیڈر نہیں ہوں، نہ میری کوئی خواہش ہے مسلمانوں کا لیڈر بننے کا۔ میری ایک ہی خواہش ہے کہ اس ہمارے وطن عزیز کو، جس کو ہمارے بزرگوں نے اپنے خون سے سینچا، جس کو ہمارے معزز علماء کرام نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دے کر اپنی جانوں کی عظیم قربانی کو دی، یہ سرزمین پہ جہاں پر چپے چپے پر ہمارے اسلاف کی نشانیاں ہیں، یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر ہم نے جہاں بانی اور حکمرانی کی۔ آج اگر اسی سرزمین پر اگر ہمارے خون کی اہمیت نہیں ہے، ہمارے آنسوؤں کی اہمیت نہیں ہے، ہمارے بچوں کے روشن مستقبل کی اہمیت نہیں ہے، آج اسی سرزمین میں ہمارے لیے اسکول نہیں کھولے جاتے، ہمارے بچیوں کے لیے تعلیم کا مؤثر انتظام نہیں کیا جاتا، آج اسی سرزمین پر جہاں پر ہمارے بزرگوں نے جہاں بانی اور حکومت کی، جہاں پر انہوں نے علم کی شمع کو جلایا، آج اسی سرزمین پر ہم کو انصاف کے لیے بھیک مانگنا پڑتا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں ان تمام حضرات سے اپیل کر رہا ہوں کہ مجھے مت دیکھو، آپ ان مسائل پر نظر ڈالیے، اور اگر یہ مسائل سچ ہیں، اگر یہ ناانصافی ہو رہی ہے، تو پھر آپ نے اپنے آپ میں ایک تبدیلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ یاد رکھیے، جب تک آپ بھارت میں مسلمان اپنی سیاسی قیادت کو نہیں بنائے گا، جب تک بھارت میں مسلمان اپنے ووٹوں سے اپنے نیتاؤں کو نہیں بنائے گا، اس وقت تک مسلمانوں کو شکایت کرنی پڑتی رہے گی، اس وقت تک مسلمانوں کی آنکھ میں آنسو آتے رہیں گے، اس وقت تک مسلمان نوجوان جیل میں اپنی جوانی کو برباد کرتا رہے گا۔ آج آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم وطن عزیز میں بھیک مانگیں گے، کیا ہم وطن عزیز میں نام نہاد سیکولر پارٹیوں کے ان کے دفتر پر جا کر ان سے بھیک مانگیں گے کہ ہم کو ہمارا حق دو؟ میں آپ کو صرف ایک ہی بات بتانے آیا ہوں کہ ہم کو اگر بھیک مانگنا ہے تو اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اگر ہم کو اپنا